बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यौम आशूर है, 10 मुहर्रमुल हराम। इस मौके पर हज़रत इमाम हुसैन आली मकाम की शहादत को लेकर मुसलमान दुनिया में जहाँ कहीं भी हैं सोग मनाते हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को याद करते हैं और इसके साथ साथ उनके साथ होने वाले मुज़ालम का भी तज़किरा होता है। पाकिस्तान में हमारे हुक्मरानों की तरफ से, हमारे उलमा की तरफ से दर्स दिया जाता है कि बर्दाश्त से काम लिया जाए, नफरतें ख़त्म की जाएं, तकसीम का खात्मा किया जाए। लेकिन अमलन हमारे हुक्मरान क्या करते हैं? आज के हुक्मरान हों या माजी के हों, किस तरह से वो इस दिन नसीहतें करते हैं लेकिन अपने आप पर किसी नसीहत को वो नाफिज नहीं करते। जुल्म है तो इनकी तरफ से भी बढ़ता ही चला जा रहा है। आजकल भी ऐसा ही हो रहा है। जैसा कि इमरान खान है, उस हवाले से इनका रवैया क्या रहा है? इमरान खान जेल में है, बातें जो तकसीम और नफरत की खात्मे की करते हैं, लेकिन इमरान खान को, उनकी पार्टी को, पार्टी के रहनुमाओं को, इनके कारकुनों को और फिर इन लोगों के घर वालों को, बच्चों को, बीवियों को किस तरह से सितम का निशाना बनाया जाता है। क्या यही वाक़या करबला का दर्स है? बहरहाल जो कुछ करबला में हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। यजीद मिट गया और हज़रत इमाम हुसैन का नाम आज भी जिंदा है और हर दौर के यजीद का एक जैसा ही अंजाम हुआ है। खौली का कैसा अंजाम हुआ था, उमर बिन साद का क्या अंजाम हुआ था और फिर शिमर का क्या अंजाम हुआ था। हर दौर के यजीद का यही अंजाम होना है, यही अंजाम होता आया है। पाकिस्तान में भी ऐसा हो चुका है। आप जिसको भी अपने दौर का यजीद समझते हैं, अल्लाह के यहाँ पता है कि कौन किस दौर का यजीद है और अल्लाह ताला उसको फिर उसी अंजाम से दो चार भी कर देता है। हमारे यहाँ जब भी यजीदियत आई तो उसके बाद उसका खात्मा हुआ और अंजाम भी वैसा ही हुआ जैसा उस यजीद का हुआ था। हमारी आज की हुकूमत की तरफ से भी यही कहा जा रहा है, नफरतों के खात्मे की बात की जा रही है। लेकिन कौन सी नफरतों की खात्मे की बात करते हैं? क्या ये इनकी जो अपने रिश्तेदारों अजीजों के साथ नफरतें हैं उनके खात्मे की बात करते हैं? मुझे नहीं लगता कि वो भी ये खत्म कर रहे होंगे। बहरहाल वाक़या करबला का जो दर्स है, अगर उसको अपना लिया जाए तो ये दुनिया अमन का गहवारा बन सकती है। दीगर खबरों की तरफ चलते हैं। कैप्टन दुरानी के हवाले से, वो मेजर शायद बन चुकी हैं, उनका जो बयान आया था, पहले आपको बयान सुना देते हैं। उस पर किस तरह का कुछ लोगों की तरफ से, पूरे मुल्क की तरफ से नहीं बल्कि कुछ लोगों की तरफ से शदीद रद्द अमल आया। मैं आपके सामने उनकी जुबान में उनका बयान रख देता हूँ, फिर देखते हैं कि उसमें क्या उनकी तरफ से गलत कहा गया। आपको पता है पाकिस्तान आर्मी में ना एक बड़ा इंपॉर्टेंट कोर्स होता है स्टाफ कॉलेज का। उसमें एक किताब है 1971, 1965 एक जंग की किताब में। और उस किताबों में क्या है? अपनी तारीफें नहीं है। क्या है उन किताबों में? अकाउंटेबिलिटी है, हर चीज की अकाउंटेबिलिटी है। एंड एवरी ऑफिसर ऑफ पाकिस्तान आर्मी गोज थ्रू दैट बुक। व्हाई? सबसे पहली बात सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है इस इदारे में। नंबर 2, मैंने ये नहीं कहा कि आर्मी जो भी करती है सही करती है, मैंने कहा जो करती है वो पब्लिक इंटरेस्ट में करती है। हमें से कुछ लोग होते हैं ना वैलिडेशन चाहते हैं हर वक्त, लेकिन आप में से वो स्ट्रॉन्ग लड़की कौन होती है जिसको हर कोई आइडलाइज कर रहा होता है क्लास? यार ये लड़का जो है ना, ये नडर है। वो कौन होते हैं? जिनको वैलिडेशन नहीं चाहिए होती, जिनको अपने दिमाग में पता होता है व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग। Where we stand today is it because of Pakistan Army? No, it's not. Where we stand today is the collective effort. तो ये बयान आपने सुन लिया, इसमें बताइए कि कौन सी चीज़ गलत है। लेकिन मुखालफिन इस चीज़ को लेके आगे चले जाते हैं कि उन्होंने ये क्यों कहा कि फ़ौज अगर सही नहीं करती तो जो भी करती है पब्लिक के इंटरेस्ट में करती है, मुल्क के मुफाद में करती है। तो इस चीज़ को लेके कुछ लोगों की तरफ से कहा गया कि फ़ौज को क्या हक है ये तयन करने का, ये गलत है। हमने इस पर पहले भी बात की थी कि अगर इन सियासतदानों को जो पाकिस्तान को भी बेच खाएं, पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम भी बेच दें और पाकिस्तान को भारत का तुफैली बना दें, और ऐसी कोशिशें सामने आ भी चुकी हैं, तो ऐसे मौके पर फिर फौज को अपना किरदार अदा करना पड़ता है। बहरहाल फ़ौज अगर सियासत में मुदाखलत करती है तो उसकी किसी तौर भी हमायत नहीं की जा सकती। लेकिन जब ये नागुज़ीर हो जाता है तो फिर फ़ौज को कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है, वरना आपका एटमी प्रोग्राम बिक चुका होता है और पाकिस्तान भारत का तुफैली बन चुका होता है। इस पर हम पहले तफसीली बात कर चुके हैं। चलते हैं अगली खबर की तरफ। ISPR की तरफ से एक ट्वीट के बाद दूसरा ट्वीट आया है। ISPR का ट्वीट 2023 के बाद से बंद था। मई में आखिरी ट्वीट किया गया था, उसके बाद ये ट्विटर अकाउंट बंद था, ट्वीट पर कोई ट्वीट नहीं आ रहा था। बहरहाल DG ISPR की तरफ से अब ट्वीट आना शुरू हो गए हैं। सबसे पहला ट्वीट उनकी तरफ से खारिज के हवाले से आया और उसके बाद उनकी तरफ से कारगिल के हवाले से जिस तरह से कुर्बानियाँ दी गई उस हवाले से, उनका शहीदों के हवाले से ट्वीट सामने आया है। कर्नल शेर खान की उन्होंने बात की है
یہ 2 ٹویٹ آئے ہیں، لگتا ہے کہ آئندہ بھی ان کے ٹویٹ آتے رہیں گے اور وہ آگاہ کرتے رہیں گے کہ پاک فوج کیا کچھ کر رہی ہے۔ بہرحال پاک فوج کا لوگ تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن پاک فوج کا ایک سپاہی سے لے کے جرنیل تک پاکستان کی حفاظت کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے۔ تو اس میں کچھ لوگ ایسے ضرور ہیں جن کی آپ بات کر سکتے ہیں، جیسے کہ بہت سے جرنیلوں کو، بہت سے بریگیڈیئرز کو اور دیگر کو بھی سزائیں سنائی گئی ہیں، تو ایسے لوگوں کے خلاف تو بات کی جا سکتی ہے اور کی بھی جانی چاہیے، اور ان کا ماضی حال مستقبل قوم کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے۔ مجموعی طور پر فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کرتا، لیکن چند جرنیلوں کی، چند لوگوں کی جو ملکی مفاد کے خلاف کام کرتے ہیں، ان کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، تو وہ بالکل درست بات ہے۔ جو بھی بندہ کسی بھی شعبے سے ہو، فوج سے ہو یا وہ سویلین ہو، اگر وہ کوئی پاکستان کے مفاد کے خلاف بات کرتا ہے تو اس کے خلاف نہ صرف بات ہونی چاہیے بلکہ ایکشن بھی ہونا چاہیے، جیسا کہ پرویز مشرف کے خلاف بھی ایکشن ہوا، گو کہ ان کی موت کے بعد ہوا، بلکہ ان کی زندگی کے دوران ہی ان کو سزائے موت سنا دی گئی تھی۔ تھوڑا چلتے ہیں لاٹری کی طرف۔ ابو ظہبی میں ایک بندے کی لاٹری نکلی ہے، بلال اس کا نام ہے، بنگلہ دیش سے اس کا تعلق ہے۔ 12 سال پہلے اس نے لاٹری کا ٹکٹ خریدا تھا اور ہر سال وہ ٹکٹ خریدتا رہا۔ اس کی لاٹری نکلی ہے 1,93,000 درہم کی، جو پاکستانی روپوں میں 1 ارب روپیہ بن جاتا ہے۔ بنگلہ دیشی بلال کے تو وارے نیارے ہو گئے۔ پاکستان میں بھی کبھی اتنی بڑی لاٹری ڈالی گئی تھی، لاٹری نکلی تھی۔ یہ بے نظیر بھٹو کا پہلا دور حکومت تھا۔ آصف علی زرداری صاحب نے لاٹری کا اہتمام کیا تھا، 10 روپے کا ٹکٹ تھا، لوگوں نے بڑے جوش و خروش کے ساتھ یہ ٹکٹ خریدا تھا۔ اس کے پیچھے ان کا کیا مائنڈ سیٹ تھا، کیا ذہنیت تھی، کیا کمائی کرنی تھی، وہ ایک الگ سٹوری ہو سکتی ہے، لیکن لوگوں کے لاکھوں کے انعامات ضرور نکلے تھے۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ یہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کے قرضے 76,000 ارب ہو گئے ہیں۔ ایک طرف پاکستان پر قرضوں کا یہ بوجھ ہے اور دوسری طرف ہمارے کھڑکنے صاحب دورے پہ دورہ کھڑکا رہے ہیں۔ آج کل وہ آذربائیجان گئے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ ان کی یہ تصویر دیکھیے، کس طرح سے علیوف صاحب ان کے ساتھ ہنسی مذاق کر رہے ہیں۔ اور پاکستان میں پرسوں دہشت گردی کا بہت بڑا واقعہ ہوا تھا، جس میں 30 پاکستان کے فوج کے سپوت شہید ہو گئے تھے، اور ان کو دیکھیے کہ دورے سوج رہے ہیں، ایک ملک ہے دوسرے ملک، دوسرے سے تیسرے ملک، اور یہ ان کا تیسرا، چوتھا یا 5واں دورہ ہے آذربائیجان کا۔ وہاں پہ یہ کیا لینے جاتے ہیں؟ جب بھی وہاں سے کوئی اعلامیہ جاری ہوتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ پاکستان میں آذربائیجان کی طرف سے ان کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں پاکستان سے کم ہیں، اور ان کی جو GDP ریٹ ہے وہ بھی پاکستان سے کم ہے، اور وہ 2 ارب روپے پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے۔ بہرحال شہباز شریف صاحب دورے پہ دورہ کھڑکائے چلے جا رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے یوم سیاہ پر ایک بیان جاری کیا گیا ہے، شاید انہوں نے کہیں پہ تقریر بھی کی ہو۔ یہ 5 جولائی 1977 کا یوم سیاہ مناتے ہیں، جب جنرل ضیاء الحق کی طرف سے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا تھا، اور اس کے بعد پھر ایسے حالات پیدا ہوئے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ تو پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا گیا کہ یوم سیاہ سادگی سے منایا جائے گا، کیونکہ یوم عاشور بھی ہے۔ تو پہلے کون سا یہ ڈھول ڈھمکے کے ساتھ یہ یوم سیاہ منایا کرتے تھے؟ بہرحال ان کی طرف سے یوم سیاہ منایا گیا، اور بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے بیان جاری کیا گیا، جس میں ان کی طرف سے کہا گیا کہ 5 جولائی 1977 نے قوم میں تقسیم اور نفرت کے بیج بوئے ہیں۔ تو کیا بلاول بھٹو زرداری نے اس سے کوئی سبق سیکھا ہے؟ بالکل بھی کوئی سبق آصف علی زرداری اور ان کی پارٹی نے نہیں سیکھا۔ تو کیا اس دور میں نفرت کے اور تقسیم کے بیج بوئے گئے تھے؟ تو آج کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب اتحاد کے، اتفاق کے پھول نشاور کر رہے ہیں، یا پھر اسی طرح سے یہ بھی نفرتوں کے بیج بو رہے ہیں؟ بالکل یہ نفرتوں کے نہ صرف بیج بو رہے ہیں بلکہ بیج بونے کے بعد ان کی آب یاری بھی کر رہے ہیں۔ کس طرح سے انہوں نے تحریک انصاف کا مینڈیٹ لوٹنے میں اپنا کردار ادا کیا، اور کس طرح سے یہ حکومتیں بنا کے بیٹھ گئے، کس طرح سے عمران خان کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا، اور بلاول بھٹو زرداری سب سے آگے تھے مفاد حاصل کرنے میں، عہدہ حاصل کرنے میں۔ آج بھی مرکز میں یہ حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے، اور ان کے ابا جی پاکستان کے صدر ہیں، اور پھر یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں، ہم نے وزارتیں نہیں لی، لیکن
جو بھی ان کا مطالبہ ہوتا ہے، بجٹ میں مطالبہ ہوتا ہے، یا جو بھی انہوں نے فنڈز لینے ہوتے ہیں، شہباز شریف کی گردن پر انگوٹھا رکھ کے یہ فنڈز حاصل کر لیتے ہیں۔ بات ہم کر رہے تھے، یہ نفرتوں کے خاتمے کی بات کرتے ہیں، تقسیم کے خاتمے کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ پاکستان میں تحریک انصاف کو دیکھ لیا جائے تو ان کے خلاف جس حد تک یہ چلے گئے ہیں، نفرتوں کو مزید فروغ دے رہے ہیں اور مزید پاکستان میں تقسیم بھی بڑھاتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔